बाप, बेटे और रूहुल कुदस के नाम में आमीन। हमारे लिए आज की पाक इंजील की तिलावत मुक़द्दस मरकज़ की इंजील दूसरा बाब 23वीं से 27वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, इब्ने इंसान सब्बत का मालिक। और यूँ हुआ कि वो सब्बत के दिन खेतों में से गुज़र रहा था और उसके शागिर्द राह में चलते हुए बालें तोड़ने लगे। तब फरीसियों ने उससे कहा, देख, सब्बत के दिन ये क्यों ऐसा काम करते हैं जो रवा नहीं। उसने उनसे कहा, क्या तुमने कभी नहीं पढ़ा कि दाऊद ने क्या किया जब उसे ज़रूरत हुई और वो और उसके साथी भूखे थे? वो क्यों कर सरदार काहिने आज़म अबीयातार के दिनों में खुदा के घर में गया और नज़र की रोटियां खाईं, जिनका खाना काहिनों के सिवा और किसी को रवा नहीं, और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा कि सब्बत इंसान के लिए बनाया गया, ना कि इंसान सब्बत के लिए। बस इब्ने इंसान सब्बत का भी मालिक है। इंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आमीन। अज़ीज़ मोमिनीन, मसीह में आप सबकी सलामती हो। आइए हम आज के पाक कलाम को सीखने के लिए खुदावंद अपने खुदा से रहनुमाई के लिए दुआ करें। ए मेहरबान रहीम खुदावंद, तेरे ख़ास फ़ज़ल और रहम के लिए तेरे शुक्रगुज़ार हैं। बख्श दे कि हम तेरे अहकामात पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगियों को तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल करते रहें। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले, आमीन। अज़ीज़ों, आज की पाक इंजील हमें सब्बत के बारे में तालीम देती है। अहद की किताब खरूज में हमें 20वें बाब में सब्बत का पस मंज़र मिलता है, और आज की तिलावत का मौजू है इब्ने इंसान सब्बत का मालिक। सब्बत यहूदियों के लिए ख़ास आराम का दिन था, जो जुम्मे को ग़ुरूब आफ़ताब से हफ्ते को ग़ुरूब आफ़ताब तक होता है। इब्रानी ज़ुबान में सब्बत का मतलब आराम करना ही है। यहूदियों पर फ़र्ज़ है कि वो इस दिन को पाक माने। मसीह खुदावंद अपने शागिर्दों के हमरा खेतों में से गुज़र रहे थे, और चलते चलते उन्होंने खेतों में से कुछ बालें तोड़कर खा लीं। राह चलते कुछ खा लेना गुनाह न था, लेकिन हस्बे आदत यहूदियों ने मसीह और उसके शागिर्दों पर इल्ज़ाम लगाना चाहा कि ये बालें तोड़ रहे हैं, यानी काम कर रहे हैं, और सब्बत की बेहुरमती और हुक्म अदूली कर रहे हैं। इसराइल में ये रिवाज था कि फसल काटते तो खेत के कोनों और किनारों के पौधे और अनाज छोड़ देते। उनकी बालें मुसाफिरों के लिए होती थीं। इसके लिए हम देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इस्तिश्ना की किताब 24वां बाब 19वीं से 22वीं आयत तक। इस हवाले में सब्बत के बारे में तालीम है। जो लोग सब्बत के बारे में यीशु मसीह से सवाल करते हैं, यीशु मसीह उनके लिए सब्बत की तशरीह करते हैं। मैं सब्बत को बनाने वाला हूँ। मसीह खुदावंद 3 बातें बयान करते हैं। पहली, कि सब्बत को उसने बनाया। दूसरी, सब्बत उसके वसीले बना। तीसरी, सब्बत उसके लिए बना, यानी खुदावंद यीशु मसीह खुदा बाप और खुदा रूहुल कुदस के साथ
ہر چیز کو تخلیق کرنے والا ہے۔ مسیح نے بتایا کہ میں سبت کی تکمیل ہوں۔ مقدس پولس رسول کے خط کلوسیوں کے نام پہلا باب 16ویں آیت میں، کیونکہ اس میں سب چیزیں کیا آسمان میں، کیا زمین پر، کیا دیدنی کیا نادیدنی خلق کی گئیں۔ ریاستیں، حکومتیں، سب چیزیں اسی سے اور اسی کے لیے خلق ہوئیں، اور وہ سب چیزوں سے پہلے ہے، اور سب چیزیں اس میں قائم رہتی ہیں۔ بائبل مقدس کا بیان ہے کہ سبت کا دن خدا نے اپنے لوگوں کو دیا، ایک عکس تھا جس نے خداوند یسوع المسیح کی طرف اشارہ کیا۔ اور پھر تیسری بات، میں سبت کا مرکز ہوں، یعنی میں سبت کا مالک ہوں۔ سبت کے روز ہم کلام سنتے ہیں، وہ مسیح کے بارے میں ہوتا ہے، مسیح کی پرستش کرتے ہیں، پاک ماس یوخرست کی قربانی میں شامل ہوتے ہیں، اور یسوع مسیح کے ساتھ روحانی رشتے میں بندھے رہتے ہیں، جس میں آرام اور روحانی تازگی قائم رہتی ہے اور آزادی ملتی ہے۔ عزیزو، سبت کا دن خدا کی یادگاری کا دن ہے، پاک دن ہے، جس میں ہم خدا کی تعریف و پرستش کرتے ہیں۔ یہ دن کسی آدمی یا عورت یا کسی نبی یا نبیہ نے نہیں، کسی حکومت نے نہیں، بلکہ ہمارے خدا نے مقرر کیا ہے کہ جیسے اس نے 6 دن میں زمین، آسمان اور کائنات تخلیق کی اور 7ویں دن آرام فرمایا، وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی 6 دن اپنے کام کاج کر کے 7واں دن اس کے ساتھ گزاریں، اس کی حضوری میں جائیں، اس کی شکر گزاری کریں، اس سے گفت و شنید کریں، اس کے حضور اپنے نذرانے پیش کریں اور درخواستیں اور شکر گزاریاں اس کے حضور رکھیں، اور اس سے وہ برکات اور فضائل حاصل کریں، اور اس سے وہ برکات چاہیں جو وہ ہمیں دینا چاہتا ہے۔ عزیزو، ہم 2024 میں عہد کر لیں کہ ہم خداوند کے دن کو پاک مانیں گے اور اس دن اپنے خدا کو اول درجہ دیں گے۔ جب ہم اپنی زندگی میں خدا کو اول ترجیح دیتے ہیں تو وہ بھی ہم پر اپنا پیار اور برکتیں نازل کرنے میں ہمیں اولیت دیتا ہے۔ عزیزو، آنے والا اتوار 21 جنوری یعنی عبادتی سال کے عام دنوں کے تیسرے اتوار کو، سبت کو، کلام کا اتوار منایا جائے گا۔ اس میں پوپ فرانسس کے فرمان کے مطابق کیتھولک بائبل کمیشن پاکستان کی سرپرستی میں کلام مقدس کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے گا، اور تمام تر عملی سرگرمیاں بھی اسی موضوع کے مطابق ہوں گی۔ میری آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ بھی اس دن سبت اور خدا کے کلام کو اہمیت دے کر اپنے اور اپنے خاندانوں اور کلیسیاؤں کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں۔ ہمارا خدا ہمیں ایسا ہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے، آمین۔